बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आसिफ अली ज़रदारी के बारे में बड़ा मशहूर है कि इस शख्स पर तो इसके घर वाले एतबार नहीं करते तो नवाज शरीफ और बाकी एतबार करके क्यों फंस जाते हैं। अब सूरत हाल ये हुई है कि इस वक्त फवाद चौधरी की जानिब से इमरान खान के कहने पर एक बड़ा ऐलान किया गया कि इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत आएँ, मुज़ाकरात की टेबल पर आएँ, एक कदम सारे पीछे हटें और उसके बाद बैठकर एक डील फाइनलाइज करें। इमरान खान असल में ये चाह रहे हैं, उनकी बड़ी ख्वाहिश है, वो अभी तक वो कामयाब नहीं हो सके इसमें, लेकिन उनकी बड़ी ख्वाहिश है कि हम कम अज़ कम इलेक्शन करवाने में कामयाब हो जाएं। यानी इलेक्शन सिर्फ पंजाब के नहीं, वो कौमी असम्बली के इलेक्शंस भी चाह रहे हैं। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि पीपल्स पार्टी के अंदर एक सोच पाई जाती है और पीपल्स पार्टी एक ऑफर देना चाह रही है पीटीआई को, जो कि पूरी तरह टेबल पर तैयार है और गालिबन वो पीटीआई को ये पैगाम देने जा रहे हैं। वो पैगाम ये है कि इससे पहले एक डील फाइनलाइज हुई थी नवाज शरीफ के साथ। वो डील ये थी कि पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी को वो पहले भी इंट्रोड्यूस्ड है मगर सीटें नहीं हैं। यहाँ सीट एडजस्टमेंट की जाए, सीटें जितवाई जाएं कुछ पीपल्स पार्टी को, उसमें कुछ खलाई मखलूक का रोल भी होगा वगैरह वगैरह। यानी जनरल बाजवा ने उनको जितवानी थी सीटें पंजाब के अंदर, क्योंकि पीपल्स पार्टी और जरदारी की डायरेक्टली डील थी बाजवा के साथ कि आप हमें पंजाब में सीटें जितवाएंगे, इलेक्शन का मामला होगा, जनूबी पंजाब के अंदर भी हम मामला तय करेंगे और पंजाब के अंदर एक स्टेक होल्डर के तौर पर उभरेंगे। ये सारी डील और मामला हुआ था। इसमें यह भी चीज़ तय थी कि अगला वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो होगा। ये असल में उस वक्त सूरत हाल पैदा हुई थी। अब चूंकि नून लीग का अपना ही पंजाब से सफाया हो चुका है और 75% तक सीटें इमरान खान लेने जा रहे हैं, तो इस सूरत हाल में पीपल्स पार्टी एक फार्मूला देना चाहती है पीटीआई को। फार्मूला ये है कि आप पंजाब में 2/3 अक्सरियत तकरीबन जीत रहे हैं, तकरीबन 66% सर्वेस के मुताबिक। वैसे तो एलिजिबिलिटी है इमरान खान की तकरीबन 75 से 76%। तो इस सूरत हाल में उन्होंने कहा, जो प्लान है, जो ऑफर फार्मूला है कि पीटीआई अगर हमें पंजाब के अंदर कुछ सीटें दे देती है, चाहे वो सीट एडजस्टमेंट कर ले हमारे साथ या हमारे साथ मामलात तय कर ले, यानी 5%, 8%, 10%, कहीं पर भी जो डील फाइनलाइज हो जाती है, उस 8-10% सीटों के फार्मूले पर पीपल्स पार्टी को अगर पंजाब में सीटें मिलती हैं तो पीपल्स पार्टी फिर कौमी असम्बली के इलेक्शन के लिए राह हमवार कर सकती है। यानी वो राह किस तरह हमवार होगी, देखें। आसिफ जरदारी ने कल अपनी कोर कमेटी के अंदर ये बात डिस्कस की थी कि इलेक्शन को आगे ले जाने में किसी सूरत हम रजामंद नहीं होंगे। उन्होंने खास तौर पर जजिस के खिलाफ जो कैंपेन या लड़ाई है उससे अपने आप को अलग किया है, लाताल्लुकी का इजहार किया है और कहा है कि अदलिया के वकार पर कोई समझौता नहीं होगा। और इस सूरत हाल के अंदर आप देखें तो फ्रंट लाइन पर सिर्फ लड़ाई करती हुई इस वक्त नून लीग नजर आ रही है। इस सूरत हाल में आसिफ जरदारी ये चाह रहे हैं कि हमें पंजाब में अगर कुछ सीटें मिल जाती हैं और कुछ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर से भी मिल जाती हैं, मौक़िफ़ उनका यह है कि पंजाब में भी 2/3 अक्सरियत इमरान खान की है और खैबर पख्तूनख्वा में भी है, और ऊपर वाली अगर कोई 8% या 10% सीटों पर आप हमें जितवा देते हैं, सीट एडजस्टमेंट करवा देते हैं, तो हम कौमी असम्बली में पीडीएम से अलग हो जाएंगे और जाहिर है अगर हम अलग होंगे तो यहाँ पर भी इलेक्शन हो जाएगा और इस सूरत हाल के अंदर कौमी असम्बली भी टूट सकती है और यहाँ पर भी इलेक्शन होने के इम्कान हैं। देखें, आसिफ अली जरदारी को इस वक्त सबसे बड़ी जो तकालीफ हैं वो दो हैं। एक ये कि इमरान खान जो बार बार तकारीर में जिक्र करते हैं कि मेरे कत्ल का मंसूबा आसिफ अली जरदारी ने बनाया और पेमेंट की गई आसिफ जरदारी की जानिब से, इस बयान से वो पीछे हटें और इलेक्शन के अंदर जो कैंपेन चलेगी उसमें वो इस चीज़ का बिल्कुल जिक्र ना करें और क़यादत के खिलाफ बयानबाजी से बाज रहें, ये एक शर्त है। और दूसरा ख़तरनाक मंसूबा जो उनको लग रहा है वो ये है कि अगर चीफ जस्टिस को ये निकालने में नून लीग वाले कामयाब हो जाते हैं तो उसके बाद इमरान खान तो जाहिर है पंजाब से 2/3 अक्सरियत लेकर चला ही जाएगा। वो चाह रहे हैं कि पंजाब से अगर वो 2/3 अक्सरियत लेकर जा रहे हैं
تو اوپر کی وہ 5-7% جو سیٹیں ہیں اگر وہ ہمیں دے دیتے ہیں تو انہیں تو کوئی فرق نہیں پڑنے والا، یا خیبر پختونخوا سے ایسا کرنے پر انہیں تو کوئی فرق نہیں پڑنے والا، لیکن پیپلز پارٹی ان ہو جائے گی ان دونوں صوبوں میں۔ لیکن اس صورتحال میں وہ اس بات سے خوفزدہ ہیں کہ یہ معاملہ نہ ہو جائے کہ کہیں قاضی فائز عیسیٰ آ جائیں اور قومی اسمبلی کا الیکشن مزید ڈیلے ہو جائے اور صوبائی اسمبلیوں کا بھی الیکشن مزید ڈیلے ہو جائے، جس میں سندھ اسمبلی بھی شامل ہے۔ ظاہر ہے وہ تو ٹائم پر الیکشن چاہتے ہیں، وہ تو نگران سیٹ اپ سندھ میں نہیں چاہتے، اس لیے ان کے اندر سوچ یہ پائی جاتی ہے کہ اگر ہم بھی الیکشن میں چلے جاتے ہیں، یعنی سندھ اسمبلی توڑ دیتے ہیں اور قومی اسمبلی کے لیے بھی ہم آگے بڑھ جاتے ہیں، تو اس صورتحال میں ہمارے لیے فائدہ بہت زیادہ ہو جائے گا۔ یعنی ہمیں پنجاب کے بعد یہ نہ ہو کہ اگر وہاں پر عمران خان پوری طرح جیت جائے اور پھر اس کے بعد وہ پورے کا پورا فوکس ہی سندھ کی جانب کر دے۔ مثلا اگر عمران خان نے پنجاب جیت لیا اور عمران خان نے خیبر پختونخوا جیت لیا تو عمران خان کا مین فوکس یہ ہوگا کہ میں سندھ کو آزاد کراؤں۔ دیکھیں آصف زرداری اس بات کو بڑی اچھی طرح سمجھتا ہے کہ پنجاب کے اندر جنوبی پنجاب ہو یا سینٹرل پنجاب، اگر وہاں سے نون لیگ کا صفایا ہو سکتا ہے، جبکہ پیپلز پارٹی وہاں پر پچھلے 40-45 سالوں سے کچھ نہیں جیت پائی، تو اس کا مطلب ہے کہ سندھ کے اندر سے بھی صفایا ہو سکتا ہے، کیونکہ وہاں پر بھی آواز اٹھ سکتی ہے۔ اگر وہاں پر خوف ختم ہو سکتا ہے تو یہاں پر بھی ہو سکتا ہے۔ تو اصل میں وہ ڈرے ہوئے ہیں کہ عمران خان کو یہیں انگیج رکھا جائے، سندھ اسمبلی ہمارے ہاتھ سے نہ نکل جائے اور یہ نہ ہو کہ قاضی فائز عیسیٰ آ جائے اور کوئی ایسا معاملہ ہو جائے کہ سندھ بھی ہمارے ہاتھ سے نکل جائے، یعنی الیکشن ڈیلے ہو جائیں اور وہاں پر کوئی نگران حکومت آ جائے۔ اسی لیے انہوں نے کل بیان دیا تھا کہ سپریم کورٹ کے خلاف وہ نہیں جائیں گے۔ دیکھیں پیپلز پارٹی نے خود کو ان تمام چیزوں سے الگ کیا ہے۔ کہاں پر لا کر مارا ہے آصف زرداری نے نون لیگ کو، کہ جہاں پر ان کو پانی بھی اس وقت نصیب نہیں ہو رہا۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ مریم نواز کو آج پنجاب میں سیٹیں لینے کے لیے آگے کیا گیا ہے، صرف اس وجہ سے کہ نون لیگ اچھے لیڈرز ڈیلیور نہیں کر پائی۔ نواز شریف یا پھر شہباز شریف، اس کے بعد تو ان کے پاس کوئی لیڈر نہیں ہے۔ آپ غور کیجئے اس وقت نہ تو سعد رفیق کوئی خاص بیان دے رہا ہے، نہ خواجہ آصف کوئی بڑا بیان دے رہا ہے، ایون رانا ثناءاللہ بھی خاموش ہو گیا ہے، ان سے بھی کوئی بیان نہیں دلوایا جا رہا، کیونکہ ان سب کو نظر آ رہا ہے کہ کھیل ختم ہو چکا ہے۔ اب آصف زرداری یہ پروپوزل، یہ فارمولا پی ٹی آئی کو دینا چاہ رہے ہیں کہ آپ ایک کام کریں، اگر آپ اس پر عمل پیرا ہوتے ہیں تو پھر ہم قومی اسمبلی کے الیکشن کے لیے بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، اور ہم الگ ہوئے تو اسمبلیاں ڈیزالو ہو جائیں گی، لیکن اس کے لیے وہ بغیر لین دین کوئی معاملہ کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ دیکھیں اس وقت دو چیزیں ہیں، اگر پی ٹی آئی اس فارمولے کو ریجیکٹ کرتی ہے، جو کہ 100% وہ ریجیکٹ کرے گی، کیونکہ عمران خان اب اس عروج پر پہنچ چکے ہیں کہ جہاں وہ کوئی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہیں، ان کو اس چیز کی کوئی فکر ہی نہیں ہے کہ آج الیکشن ہوتا ہے یا کل۔ یعنی اگر پنجاب وہ جیت جاتے ہیں، خیبر پختونخوا وہ جیت جاتے ہیں، تو اس کے بعد چیزیں تو بالکل کلیئر ہو جائیں گی۔ لیکن یہاں ایک چیز بالکل طے شدہ ہے کہ عمران خان کا فوکس یہ ہے کہ قومی اسمبلی تو میں جیتوں ہی جیتوں، سندھ اسمبلی کو بھی میں لے اڑوں، اور سندھ میں ان کی لڑائی ہونے جا رہی ہے آصف علی زرداری کے ساتھ، کیونکہ پنجاب اینٹی کرپشن نے آتے ہی نون لیگ اور باقی سب کے کیسز تو کھولنے ہیں، اور ان سب کا تو کھیل ختم ہو جائے گا۔ تو اب عمران خان پوری طرح تیار ہیں اور عمران خان اس فارمولے کو ریجیکٹ کر دیں گے، لیکن پیپلز پارٹی نے اگر یہ ریجیکشن لی اس فارمولے کی تو پھر بھی اس کے بعد وہ یہ سمجھیں گے کہ ہمیں قومی اسمبلی کا الیکشن یا کم از کم سندھ کا کروا دینا چاہیے، یہ نہ ہو کہ اس چکر میں الیکشن ڈیلے ہو جائے اور ہمارے ہاتھ سے سارے کا سارا کھیل نکل جائے۔ یہی وجہ ہے کہ آصف زرداری اور پیپلز پارٹی نے اپنے آپ کو اس لڑائی سے بالکل الگ کر کے رکھا ہوا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔